वक्फ अमेंडमेंट बिल 2024 पार्लियामेंट के अंदर टेबल हुई और राज्यसभा और लोकसभा दोनों हाउसेस में पास होने के बाद जो है इंडिया प्रेसिडेंट की एक सिग्नेचर से जो है अब कानून भी बन चुका है। तो इसी ताल्लुक से चर्चा करने के लिए हमारे साथ सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी ऑफ इंडिया रामनगरा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट जनाब अमजद शरीफ साहब हमारे सामने मौजूद हैं। तो चलिए इनसे हम वक्फ अमेंडमेंट बिल के ताल्लुक से चर्चा करते हैं। तो अमजद शरीफ साहब, सबसे पहले हमारे एक अहम जानकारी न्यूज़ में आपका इस्तकबाल करते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं, वक्फ अमेंडमेंट बिल जो रिसेंटली टेबल किया गया पार्लियामेंट के अंदर दोनों हाउसेस में, लोकसभा और राज्यसभा में पास होने के बाद जो है रिसेंटली जो हमारे इंडिया के प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू साहिबा ने उसको साइन करके जो है उसको मंजूरी भी दे दी है। तो अभी ये कानून बन चुका है। आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? ये हिंदुस्तान के संविधान की ये काला कानून पार्लियामेंट में लाकर और राज्यसभा में लाकर पास करने का जो ये कानून का जो एक तरीका अपनाया है सेंट्रल गवर्नमेंट ने, ये हिंदुस्तान के संविधान के खिलाफ है। हिंदुस्तान में वक्फ के रिलेटेड इससे पहले भी बहुत सारे कानून बन हुए, मगर मोदी हुकूमत 2024 में जो बिल लाई है, इसकी वजह जो है हिंदुस्तान के मुसलमान को परेशान करना, हिंदुस्तान के मुसलमान की जो वक्फ की प्रॉपर्टी है उसे हड़पना है, अडानी और अंबानी को देने की जो साजिश रच रहे हैं, ये कभी भी हिंदुस्तान का मुसलमान और हिंदुस्तान का शहरी इसे कबूल नहीं करेगा। हमने जब सेशन चल रहा था पार्लियामेंट का, तब भी हमने सुना है जो हमारे होम मिनिस्टर वो कह रहे हैं कि जो नॉन मुस्लिम्स वो किसी को भी इसमें मुदाखलत नहीं है बल्कि इस कानून के अंदर। तो आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? हिंदुस्तान के होम मिनिस्टर अभी पार्लियामेंट के अंदर सफेद झूठ कहना, ये पूरी हिंदुस्तान की आवाम ने देखा है। वक्फ अमेंडमेंट के अंदर जो जितनी भी कमेटियां बनेगी उसमें 2 नॉन मुस्लिम्स को रहना बोलकर ये कंपलसरी करेंगे, अमेंडमेंट में उनका है, ये सफेद झूठ बोल रहे हैं पार्लियामेंट के अंदर। तो अमजद शरीफ साहब, और एक अहम सवाल आपके सामने, हम सब ने देखा कि एसडीपीआई की जानिब से, खुसूसन हमारी जो डिस्ट्रिक्ट है उसके चारों असम्बलीज में भी हमने देखा कि एसडीपीआई की जानिब से प्ले कार्ड डेमोन्स्ट्रेशन और जुम्मा की नमाज के बाद जो अलविदा रमजान था उस वक्त एक काला बैठ करके एक अफसोस भी जाहिर किया, और ईद के मौके पर जो है एक प्ले कार्ड डेमोन्स्ट्रेशन भी करे, उसके साथ साथ हैंड बिल डिस्ट्रीब्यूशन भी आपके जो एसडीपीआई से हुआ है। तो ये सब इतने बड़े बड़े प्रोटेस्ट होने के बावजूद इसका क्या इफेक्ट पड़ता है इसके ऊपर, गवर्नमेंट के ऊपर? जब से मोदी गवर्नमेंट ने पार्लियामेंट में बिल लाई फरवरी 13 तारीख को, उसी दिन से सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी ऑफ इंडिया पूरे मुल्क भर में एक तहरीक छेड़कर है वक्फ के रिलेटेड जो भी नया कानून बनेंगे उसकी मजम्मत करते हुए वक्फ बचाओ आंदोलन के नाम से पूरे मुल्क भर में एक तहरीक छेड़कर है। ये सिर्फ कर्नाटक नहीं, रामनगर नहीं, मुल्क के अलग अलग रियासतों के अंदर, अलग अलग जिलों के अंदर, अलग अलग तालुक के अंदर सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी ऑफ इंडिया इसका एहतजाज 500 से ज़्यादा एहतजाज करते हुए इस मुल्क के अंदर इस काले कानून को ना हम कबूल करेंगे, हिंदुस्तान का मुसलमान कभी भी ये काले कानून को नहीं कबूल करेगा, ये सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी ऑफ इंडिया पहले दिन से एहतजाज में मुकम्मल अपना हिस्सेदारी दर्ज कर रहे हैं। सब और आप सब जानते हैं अभी ये कंप्लीट कानून हो चुका है, तो अभी आज एसडीपीआई का क्या स्टैंड है इस कानून के खिलाफ? हिंदुस्तान की गली से लेकर दिल्ली तक एहतजाज के जरिए से अलग अलग तबकों के लोगों को, अलग अलग मजहबों के लोगों को, तंजीमों के लोगों को लेकर सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी ऑफ इंडिया भी इस एहतजाज को जब तक भी काला कानून वापस नहीं होगा तब तक हमारा एहतजाज नहीं रुकेगा।
اور اس کے ساتھ ساتھ قانونی لڑائی لڑنے کے لیے بھی سوشل ڈیموکریٹک پارٹی آف انڈیا نے اپنا قدم اٹھایا ہے. نیشنل وائس پریزیڈنٹ محمد شفیق صاحب کے نام سے ایک ریٹ پٹیشن داخل کیا گیا ہے سپریم کورٹ آف انڈیا کو. ہم سپریم کورٹ کا دروازہ بھی کھٹکھٹائے ہیں. ایک طرف قانونی لڑائی بھی لڑیں گے, دوسری طرف احتجاجی لڑائی بھی لڑ کر ہندوستان میں ایک وقف امینڈمنٹ بل کے خلاف مکمل ہم جب تک واپس نہیں ہوا تب تک احتجاج جاری رہے. اور ایک اہم سوال ہے, آپ کے نیشنل پریزیڈنٹ ایم کے فیضی صاحب کو جو ہے اریسٹ کیا گیا ہے منی لانڈرنگ کیس میں, اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے, سوشل ڈیموکریٹک پارٹی آف انڈیا کے قومی صدر ایم کے فیضی صاحب کو ایک جھوٹے کیس میں 2022 کے کیس میں جھوٹے کیس میں اریسٹ کیا گیا منی لانڈرنگ کے بنیاد پر. مگر اصلی وجہ یہ ہے ہندوستان کی عوام کو بیدار کرنے کے لیے سوشل ڈیموکریٹک پارٹی آف انڈیا وقف کے خلاف بہت سارے سینکڑوں پروٹیسٹ کیا. پورے ملک کے مسلمانوں کو ایک بیدار کرنے کا جو کام کیا, یہ پارٹی کے نیشنل پریزیڈنٹ کو اریسٹ کر یہ پارٹی کی آواز کو دبانے کی جو کوشش کی, یہ کوشش ناکام ہوگی حکومت میں. کیونکہ سوشل ڈیموکریٹک پارٹی آف انڈیا صرف ایک لیڈرز اریسٹ ہونے سے اپنی آواز کو نہیں خاموش کرے گی. یہ پارٹی عوام کے لیے بنی ہے, عوام کے لیے ہی کام کرے گی, عوام کی بھلائی کے لیے کام کرے گی, ہندوستان کے دستور کو بچانے کے لیے کام کرے گی. ہمیں ایک ہمارے ایم کے فیضی صاحب کو اریسٹ کر سوشل ڈیموکریٹک پارٹی آف انڈیا کی آواز کو جو دبانے کی کوشش کرے, سوشل ڈیموکریٹک پارٹی آف انڈیا کا ایک آخری کارکن بھی اس ہندوستان میں موجود ہے, تب بھی اس کالے قانون کی مذمت کرتے ہوئے روڈوں پہ احتجاج کرنے کے لیے اکیلا ہی کافی ہے سوشل ڈیموکریٹک پارٹی آف انڈیا کا. ابھی یہ بل تو پاس ہو چکی ہے, تو ہندوستان کے اندر خصوصاً ہندوستان کے مسلمانوں کے اندر اور جو سیکولر لوگ ہیں ان کے اندر ایک کھلبلی سی مچ چکی ہے. تو خصوصاً یہاں کے مسلمانوں کو اب کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ ایک تو ہندوستان کے مسلمانوں کو آگے بڑھ کر آنا ہے, خصوصاً ہمارے رام نگر ڈسٹرکٹ کے تمام مسلمانوں کو میں ایک میسج دینا چاہتا ہوں. ہم اس سے پہلے بھی سی اے این آر سی میں بھی روڈوں پر اتر کر اس کی مذمت کرنے تک وہ قانون تو بن گیا, مگر وہ قانون کو پاس کرنے کے لیے مودی حکومت میں طاقت نہیں, کیونکہ عوام روڈوں پر اتر کر اس کی مذمت کرتے ہوئے یہ قانون کو نہیں نافذ کرنا, ایسے قانون کو جو امینڈمنٹ بل کے خلاف بھی ہمیں روڈوں کو اترنے کی ضرورت ہے. جس طرح سے کسانوں نے اپنے 700 یا 750 کسان جان کی قربانی دے کر ایک کالے قانون کو واپس کیا گیا, اب تو مسلمانوں کا مساجد, مدارس, قبرستان, درگاہ اسے بچانے کے لیے پورے مسلمان متحد ہو کر اس احتجاج کرتے ہوئے, قانون کے چوکٹ میں رہتے ہوئے, جمہوریت کے دائرے میں رہتے ہوئے ہمارا احتجاج جو ہے درج کرانے کی ضرورت ہے. اس کے ساتھ ساتھ قانونی لڑائی لڑنے کی بھی ضرورت ہے. اسی لیے تمام عوام سے گزارش کرتا ہوں, جس طرح سے الگ الگ ریاستوں کے اندر عورتوں نے اس وقف کے خلاف آواز اٹھائی ہے, ہم بھی چاہیے ہمارے بھی ضلع کے اندر, ہمارے بھی ڈسٹرکٹ کے اندر ہم آگے بڑھ کر ہماری بھی ایک وقف کی زمین کو بچانے کے لیے, مساجد کو بچانے کے لیے, درگاہ کو بچانے کے لیے, قبرستان کو بچانے کے لیے آگے آنے کی ضرورت ہے. اور دوسری قوموں سے بھی گزارش کرتا ہوں, صرف مسلمانوں کے اوپر قانون آ گیا, آنے والے دنوں کے اندر دلتوں کے اوپر ہم الگ الگ مائنارٹی میں جتنے بھی آتے ہیں الگ الگ قوموں کے اوپر بھی نئے قانون لا کر زبردستی ان کے اوپر تھوپیں گے. تو ہم کو چاہیے ہندوستان کی جمہوریت کو بچانا ہے, ہندوستان کے سنویدھان کو بچانا ہے, تب جا کر ہندوستان کے اندر ایک امن ہوگا. تو شکریہ امجد شریف صاحب. یہ تھے رام نگر ڈسٹرکٹ کے ایس ڈی پی آئی ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ امجد شریف صاحب, جو بہترین انداز سے جو وقف امینڈمنٹ بل کے بارے میں اور ان کا جو سٹانڈ ہے پارٹی کا وہ ہمارے سامنے پیش کیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.